वेलकम टू इन्फोपीडिया। उम्मीद है दोस्तों आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों ज़मीन पर इंसान पता नहीं कितने हज़ारों लाखों सालों से मौजूद है और इसने मुख्तलिफ़ मकामात पर अपनी बाक़ियात छोड़ी हैं। इस कदीम तरीन इंसान की बाक़ियात को देखकर आज के जदीद दौर का इंसान भी इस बात का कायल हो चुका है कि पुराने दौर के इंसान ने जिस जिस जगह पर डेरे डाले वहाँ अपने हुनर और महारत से ऐसे शाहकार बना डाले जो आज भी हैरत का बायस हैं। इनमें से 7 शाहकार ऐसे हैं जो आज भी जदीद दौर की इंसान की अक्ल और फ़हम से बाहर हैं, जिन्हें हम दुनिया के 7 अजूबों के नाम से जानते हैं। दोस्तों ये अजायबात कौन कौन से हैं, किस जगह पर हैं, इन्हें किसने कब क्यों और कैसे तामीर किया, ये सब मालूमात हम आपको इस वीडियो में दिखाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी हर नए आने वाली वीडियो आप तक जल्दी पहुंच सके। तो चलते हैं वीडियो की जानिब। दोस्तों इन अजायबात में 7वें नंबर पर आता है ताज महल आगरा, जो भारत के शहर आगरा में है, जिसे मुग़ल बादशाह शाहजहां ने अपनी बेगम मलका मुमताज़ के लिए बनाया था। इस महल की तामीर में 22 बरस लगे। ये 1631 में शुरू हुआ और 1654 को पाया तकमील तक पहुंचा। इसकी तामीर में उस वक्त के 3.5 करोड़ रुपए लगे। जो मुग़ल सल्तनत दुनिया की माइशत का मरकज़ हुआ करती थी, उसकी बनावट में कंगाल हो गई। इसी वजह से मुग़ल बादशाह शाहजहां के बेटे ने अपने वालिद को बादशाहत से हटाकर कैद कर दिया। दोस्तों इस महल की खूबसूरती और आला फ़न तामीर को देखकर मशहूर अमेरिकन सदर हेनरी क्लिंटन ने कहा था कि आज मुझे एहसास हुआ कि इस दुनिया में सिर्फ 2 तरह के लोग हैं, एक वो जिन्होंने ताज देखा है, एक वो जिन्होंने ताज नहीं देखा। होंगी इस दुनिया में एक से बढ़कर एक खूबसूरत इमारतें, लेकिन ताज जैसी कोई ना होगी, क्योंकि इसकी बुनियाद में एक बादशाह ने अपना दिल रखा है। दोस्तों आज भी ये महल अपनी आबोताब से कायम है, जिसे देखने के लिए लाखों लोग दुनिया भर से आते हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक सालाना 10 लाख से ज़्यादा लोग इसे देखने के लिए आते हैं। नंबर 6 पर आता है ग्रेट वॉल ऑफ चाइना। दोस्तों ये चाइना के शहर बीजिंग के बाहर मौजूद है, जिसे देखने के लिए हर साल हज़ारों लाखों लोग आते हैं। दोस्तों आप ये जानकर हैरान हो जाएंगे कि अजीम दीवार चीन इंसान का बनाया हुआ सबसे बड़ा स्ट्रक्चर माना जाता है। ये दीवार इतनी बड़ी है जिसे देखने के लिए ना कोई ड्रोन काम आ सकता है और ना ही कोई प्लेन। इस पूरी दीवार को देखने का सिर्फ एक ही तरीका है, और वो है ज़मीन से 500 किलोमीटर दूर आउटर स्पेस में घूमने वाली सैटेलाइट्स, जिनसे इसकी तस्वीर ली जा सकती हैं। इसकी लंबाई 21,196 किलोमीटर है और इसकी चौड़ाई 20 फीट, और हर 500 मीटर के फासले पर इस पर वॉच टावर्स बनाए गए हैं। दोस्तों इस दीवार को कदीम मिंग डायनेस्टी का एक अहम शाहकार माना जाता है, जिसको बनाने में 4 लाख लोग अपनी जान से गए। इस दीवार को बनाने की असल वजह उस वक्त आए रोज़ मंगोलों के चाइना पर हमले थे, जिनको रोकने के लिए उस वक्त के लोगों ने ये दीवार खड़ी कर दी। नंबर 5 पर आता है लीनिंग टावर ऑफ पीसा, यानी पीसा की झुकी हुई टावर। ये टावर इटली के छोटे से शहर पीसा में है, जिसकी बुनियाद 1173 में एक जंग में कामयाबी के बाद रखी गई थी। सिर्फ 3 मीटर की बेस से बनी ये इमारत 57 मीटर ऊंची है और इसका कुल वज़न 14,570 टन है। इसकी सबसे हैरान कुन बात यह है कि यह टावर अपने बनने के 10 साल बाद ही झुकना शुरू हो गई थी और अब तक ये 5.5 मीटर तक झुक चुकी है। दोस्तों आप ये जानकर और भी हैरान हो जाएंगे कि इस इमारत ने गुज़िश्ता 850 सालों में 4 ख़तरनाक तरीन ज़लज़ले झेले हैं, मगर आज तक इस टावर को ज़रा भर नुकसान नहीं हुआ। ये टावर आज भी अपनी आबोताब से खड़ी है और दुनिया भर के सियाहों का मरकज़ बनी हुई है। नंबर 4 पर आता है पेट्रा। ये कदीम शहर जॉर्डन के इलाके वादी मूसा में है। ये शहर 2100 साल पुराना है। दोस्तों इस कदीम तरीन शहर की आला फ़न तामीर और ख़ूबसूरती को देखकर आज के जदीद दौर का इंसान भी ये सोचने पर मजबूर हो जाता है कि जिन शहरों की बनावट जदीद टेक्नोलॉजी के होते हुए भी आज के इंसान के लिए इतनी मुश्किल है, उन शहरों को उस वक्त के माहिरीन ने कैसे बनाया होगा। दोस्तों हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम भी सराय सीना से होते हुए यहाँ तशरीफ़ लाए थे और उनके नाम से यहाँ एक चश्मा भी है,
جو آج بھی یہاں کے لوگوں کی پانی کی ضروریات کو پوری کرتا ہے۔ یہ شہر 14ویں صدی عیسوی کے بعد گم ہو گیا تھا، جسے 19ویں صدی عیسوی میں چرواہوں نے بکریاں چرانے کے دوران تلاش کیا تھا۔ ماہرین نے اس قدیم شہر کی اعلیٰ فن تعمیر اور خوبصورتی کو دیکھ کر اسے دنیا کے عجائبات میں سے ایک عجوبے کا درجہ دیا ہے۔ نمبر 3 پر ایسا ہی ایک اور شہر آتا ہے جسے ماچو پیچو کے نام سے جانا جاتا ہے، جو کہ لاطینی امریکہ کی سرزمین پر موجود ہے۔ دوستو، ماہرین کے مطابق یہ 400 سال تک پوشیدہ رہا، لیکن پھر 1911 کا سال تھا جب ایک امریکن سائنٹسٹ ہائرن بنگم نے یہ دعویٰ کیا کہ پیرو کے علاقے میں ایک شہر دفن ہے۔ پھر جب اس دعوے کی تصدیق کے لیے کھدائی کی گئی تو دیکھنے والے حیران ہو گئے کہ واقعی میں ایک چھوٹا سا شہر دفن تھا جسے ماچو پیچو کا نام دیا گیا۔ ریسرچرز کے مطابق اس شہر کی بنیاد 1438 میں انکا نسل کے لوگوں نے رکھی تھی اور اس کی تکمیل 1472 میں ہوئی۔ اس شہر کی تاریخی اہمیت اور خوبصورتی کو دیکھ کر ماہرین نے 2007 میں عالمی ووٹنگ کرا کر اسے دنیا کے عجائبات میں سے ایک عجوبے کا درجہ دیا ہے۔ نمبر 2 پر آتا ہے کولوسیوم آف روم۔ یہ ایک ایسی عمارت ہے جو 2000 سال پرانی ہے۔ دوستو، آپ کو جہاں اس عمارت کی اعلیٰ فن تعمیر پر انسان ہونے پر رشک ہوگا، وہاں اس عمارت سے منسوب ظلم و بربریت کی داستانیں سن کر آپ کو انسان ہونے پر شرمندگی ہوگی۔ اس عظیم تماشگاہ کو پہلی صدی عیسوی میں تعمیر کیا گیا۔ ابتدا میں اسے ایک تفریح گاہ کے طور پر استعمال کیا جاتا رہا۔ اس تفریح کا مقصد انسانوں کے ہاتھوں جانوروں کا قتل یا پھر انسانوں کے ہاتھوں انسانوں کا قتل۔ جب 80 عیسوی کو اس کا افتتاح ہوا تو افتتاحی تقریبات اور تماشے 100 دن تک جاری رہے، جس کے نتیجے میں سینکڑوں جانوروں اور قریباً 2000 جنگجوؤں کو زندگی سے محروم ہونا پڑا۔ ان تماشوں کا سلسلہ تیسری صدی تک جاری رہا، جسے بادشاہ ہونورس کے حکم پر غیر قانونی قرار دے کر بند کر دیا گیا۔ یہ تو تھے اس سے متعلق کچھ لرزہ خیز حقائق، لیکن دوستو، اس قدیم ترین عمارت کا اعلیٰ فن تعمیر آج بھی جدید دور کے انسانوں کے لیے ایک معمہ ہے، جس کی وجہ سے اسے ایک عجوبے کا درجہ دیا گیا ہے۔ دوستو، نمبر 1 پر آتا ہے پیرامڈز آف ایجپٹ۔ دوستو، مصر میں ٹوٹل 138 کے قریب اونچے پیرامڈز ہیں، جنہوں نے پچھلے ہزاروں سالوں سے درجنوں خطرناک ترین زلزلے اور طوفانوں کا سامنا کیا ہے، مگر انہیں ذرا بھر نقصان نہیں پہنچا۔ ان میں سے سب سے بڑا پیرامڈ آف گیزا کہلاتا ہے۔ اس پیرامڈ کی بیس کا ایریا صرف 13 ایکڑ ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق اس میں قریباً 23 لاکھ بڑے پتھروں کا استعمال ہوا ہے۔ ان میں سے کئی پتھروں کا وزن 50 ٹن سے بھی زیادہ تھا۔ اگر اس پیرامڈ کے وزن کا اندازہ لگایا جائے تو اس کا وزن 60 لاکھ ٹن ہے، جو 12 برج خلیفہ کے برابر ہے۔ لیکن دوستو، اتنے اونچے پیرامڈز کو بنانے کا مقصد کیا تھا؟ ہزاروں سال پہلے جب انسان کے پاس کوئی ٹولز بھی موجود نہ تھے، تب ان پیرامڈز کو کیسے انچ بائی انچ لیول کیا گیا ہوگا اور 50 ٹن پتھروں کو اسکوائر شیپ میں کاٹ کر بغیر کرین کے 438 فیٹ اوپر کیسے لے جایا گیا ہوگا، اور انہیں کیسے اس وقت کے انجینئرز نے ارتھ کویک پروف بنایا ہوگا؟ ان سب سوالوں کے بارے میں ماہرین کی مختلف رائے ہیں، لیکن آج بھی کوئی ان پیرامڈز کی حقیقت کو صحیح سے بیان نہیں کر سکا۔ یہی وجہ ہے کہ یہ اب بھی سیاحوں کے ساتھ ساتھ ماہرین کی توجہ کا مرکز ہیں۔ دوستو، ایسی اور انفارمیٹو ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک جلدی پہنچ سکے۔